अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप से। वेलकम टू माय चैनल साइका विद माफिया। आज फिर मैं आपके लिए लेकर आ गई हूँ नया व्लॉग और नए टॉपिक के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं आज ये वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि थंबनेल आपने देख ही लिया होगा, तो आज फिर हम बच्चों से रिलेटेड कुछ पॉइंट डिस्कस करेंगे, जिससे हम सब जो पेरेंट्स हैं, हमारे जो मिस्टेक होती हैं वो हमें पता चलेंगी। तो अक्सर ही हम अपने बच्चों की अच्छी तरबियत भी करते हैं, लेकिन हम कहीं ना कहीं इतनी बड़ी गलतियां कर देते हैं कि हमारे बच्चे कमज़ोर, बुज़दिल, नाकाम हो जाते हैं और हमें पता भी नहीं चलता। हम सोचते हैं कि हम अच्छी तरबियत कर रहे हैं, लेकिन तरबियत करने के साथ साथ हम कुछ ऐसा गलत भी करते जाते हैं जो हमारे बच्चों पर गहरा असर डालता है। तो सबसे पहली बात जो होती है, अक्सर ही हम माओं को देखा गया है कि हमारे बच्चे छोटे हैं या बड़े हैं। चल छोटे के तो कोई बात नहीं, लेकिन जो बच्चे बड़े हैं, मान लिया 7 से 8 साल के या फिर 12 से 13 साल तक के बच्चे हैं, उन सब के काम माएँ भाग भाग कर करती हैं। अगर उन्हें पानी का गिलास भी चाहिए तो खुद करती हैं, अगर उन्हें शूज़ चाहिए तो खुद करती हैं, सॉक्स वगैरह सब भाग भाग कर करती हैं और उन बच्चों को वो कहीं भी आने जाने नहीं देती। आप देखिए, अगर आपका बच्चा इतना बड़ा हो गया है कि वो काम करने लायक हो गया है, तो अपने बच्चों को यहाँ पर रोके मत कि तुमसे नहीं होगा, ये नहीं कर पाओगे। जब आप उन पे काम की जिम्मेदारी डालेंगी, तभी आपके बच्चे आगे जाकर रिस्पॉन्सिबल बनेंगे, अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास करेंगे। उन्हें एहसास होगा कि हाँ, हमारा कौन सा काम करने वाला होता है और कौन सा नहीं। अच्छे इस वीक के व्लॉग में आज मैं बना रही हूँ आलू सोयाबीन की सब्ज़ी। ये हमारे घर में बहुत खाई जाती है और हम सभी को बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं जल्दी जल्दी इस सब्ज़ी को बनाती रहती हूँ। तो हम माओं की सबसे बड़ी गलती यही होती है कि हम अपने बच्चों को अपने बलबूते पर कुछ करने नहीं देते। जब भी वो कुछ काम करते हैं, हम ये कह देते हैं कि बेटा तुमसे नहीं हो पाएगा, मैं कर देती हूँ। तो बस यहीं पर हम अपने बच्चे को नाकाम बना देते हैं। और यकीन जानिए, ये वाली गलती हमारी इतनी बड़ी गलती होती है। जब वो समझदार होते हैं और हमें एहसास होता है कि बच्चों को अब अपने काम खुद कर लेने चाहिए, उस टाइम उन बच्चों में इतनी गंदी आदत आ चुकी होती है कि वो हम माओं के ऊपर डिपेंड रहते हैं। चाहे बेटा हो या बेटी हो, आपको अपने बच्चों से काम कराना चाहिए। अगर छोटे हैं तो छोटी छोटी उन्हें आदत डालिए कि बेटा शूज़ उठा के रख दीजिए या कपड़े उठा कर रख दीजिए या मम्मा की हेल्प करा दीजिए। और अगर बड़े हैं तो अपनी यूनिफॉर्म खुद प्रेस करना सिखाइए। आप देखिए, बेटा और बेटी में आप बिल्कुल फ़र्क मत करें। बेटा और बेटी बराबर होते हैं। अगर बेटी है उससे भी कहिए और अगर बेटा है तो उससे भी कहिए। बाई चांस ऐसा होता है कि हम बच्चों को पढ़ाई की वजह से दूर भेज देते हैं और वहाँ पर देखिए सारे काम अपने आप करने होते हैं। तो अपने बच्चों को अभी से आदत डाल दे, वरना आपके बाद बच्चे ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो पाएंगे। और जब बच्चों को काम करने की अभी से आदत हो जाएगी, तो वो ज़िंदगी में हमेशा इंशाल्लाह कामयाब ही होंगे। अच्छा, जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है, हम ज़रूरत से ज़्यादा प्रोटोकॉल, प्यार, मोहब्बत अपने बच्चों को दे देते हैं। और कोई कोई माएँ तो ऐसी होती है कि अपनी नज़रों के आगे सामने से उन्हें हटने ही नहीं देती। बेटा यहाँ पे चोट लग जाएगी, बेटा वहाँ पर मत जाओ, वहाँ यहाँ मत खेलो, हर चीज़ में इंटरफेयर करेंगी। अब देखिए, छोटे बच्चों हैं तो उन्हें भी, और अगर बड़े बच्चे हैं तो उन्हें भी, आप उन्हें इतना खुलने मिलने दें, इतना अपने ऊपर एतबार करने दें कि वो ये काम कर सकते हैं। अब हम ना लाड प्यार के चक्कर में उन बच्चों को काम करने से ही रोक देते हैं और उन्हें ओवर प्रोटोकॉल दे देते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा प्यार मोहब्बत दे देते हैं, जिससे वो बच्चे अपने आप को नाजुक मिजाज समझने लगते हैं और वो एक यूँ सोच लेते हैं कि हाँ, हम बहुत बड़ी 30 मार खाएं। तो बच्चों के दिमाग में ऐसी बातें मत डालें, ज़्यादा प्रोटोकॉल मत दें, इतना प्यार मोहब्बत जताइए जितना उन्हें चाहिए। ज़रूरत से ज़्यादा आप उन्हें प्यार मोहब्बत दिखाएंगी तो यकीन जानिए आपका बच्चा कामयाब कभी नहीं होगा। उसे एहसास भी होना चाहिए कि हर कोई हमें प्यार नहीं, अब आप तो उसे प्यार दे रही हैं, मोहब्बत दे रही हैं, लेकिन कुछ जगहों पर जाके उसे वो प्रोटोकॉल नहीं मिलेगा। तब उसे एहसास होगा कि यहाँ मुझे प्यार मोहब्बत क्यों नहीं मिल रही। तो ये वो बच्चा अपने अना का मसला बना लेता है। तो ये वाली गलती आप बिल्कुल भी मत करें। और साथ ही हम माएँ क्या करती हैं कि हर बच्चों को खाना तक खुद खिलाती हैं। अच्छा, खाना खाने की आदत आप बच्चों को बचपन में ही डाल दीजिए कि उन्हें खाना खुद से खाना सिखाइए। कुछ मौक़ों पर ऐसा होता है कि आप खुद खाना खिला दें, चले कभी कभी हो गया, लेकिन अगर आप डेली बेसिस पे उन्हें खाना खिलाएंगे खुद से, तो वो ना तो बाहर जाके खा पाएंगे और ना ही स्कूल में खा पाएंगे। तो बच्चों को ये पैम्पर्स वाली आदतें, प्यार मोहब्बत वाली आदतें को बहुत कम डालें और बच्चों को
ایک اچھی لائف دینے کے لیے یہ سب آپ کو کرنا پڑے گا. اچھا کچھ مائیں ایسی ہوتی ہیں جو بچوں کی تھوڑی سی بھی چوٹ لگتی ہے تو وہ کیا کرتی ہے کہ ایک دم سے چیخ مارتی ہیں. اب اس کی اتنی زیادہ چوٹ نہیں لگی ہوتی جتنی ماں اپنا آپ بھی ڈر جاتی، بچے کو بھی ہلا دیتی ہے، اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ بچہ یہ سوچ لیتا ہے ہاں اس کے بہت ساری چوٹ لگ گئی ہے. تو یہاں پر بھی ہم ماؤں کی بہت بڑی غلطی ہوتی ہے. اچھا اب جو نیکسٹ پوائنٹ ہے وہ ہے کہ ہم بچے کو نو کہنے کی عادت ضرور ڈالیں. اب دیکھیے ہم چاہے ماں باپ امیر ہوں یا غریب ہوں، ہر ماں باپ اپنے بچوں کی ہر خواہش پورا کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہ بھی صحیح ہے کہ آپ اپنے بچوں کی ہر خواہش پوری کر رہے ہیں، لیکن ہر خواہش پوری کرنے کے چکر میں ہم کیا کرتے ہیں کہ بچوں کو بہت گندی عادت ڈال دیتے ہیں اور وہ نو سننے کے عادی نہیں ہوتے. تو جو وہ چیز انہیں نہیں ملتی اس کے لیے وہ بہت ہی زیادہ ضدی بھی ہو جاتے ہیں، اور انہیں احساس بھی نہیں ہوتا کہ ہماری زندگی میں نو کیا چیز ہوتی ہے. تو وہ چاہے کسی بات کی ضد کرے، کچھ چیز ایسی ہوتی ہیں جو ان کو دلوا دی جائیں، اور کچھ چیز ایسی ہوتی ہے اگر آپ کے پاس پیسے بھی ہیں اور آپ ان کو نہ کہہ دیں تو انہیں ابھی سے ہی نہ سننے کی عادت ہو جائے گی. تو وہ اپنی زندگی میں انہیں احساس ہوگا کہ اگر کوئی ہمارے پاس چیز نہیں ہے تو اس سے بھی ہمارا کام چل سکتا ہے. تو اپنے بچوں کو نو کہنے کی عادت ڈالیں، جس سے کہ آپ کے بچے آگے جا کے ناکام، بزدل و کمزور بھی نہیں بنیں گے، جب انہیں احساس ہوگا کہ کوئی بات نہیں، نہ تو ہو جاتی ہے. اب مان لیجیے اگر آپ آج ان کی خواہش پوری کر رہے ہیں، ان کی چھوٹی بڑی چیزوں کی جو بھی ضرورت ہوتی ہے، لیکن کبھی کبھی ٹائم ایسا بھی آ جاتا ہے کہ ہم ان کی خواہش پوری نہیں کر پاتے، اور وہاں پر بچے کو سمجھانا بہت مشکل ہو جاتا ہے. تو آگے چل کر آپ کو ناکامی کا یا آپ کو احساس نہ ہو کہ ہم نے یہ کیوں نہیں غلطی کیوں کی تھی، تو آپ ابھی سے سمجھ جائیے اور اپنے بچوں کو نو کہنے کی عادت ڈال لیجیے. اب نیکسٹ پوائنٹ آتا ہے کہ ہم بچے کو ڈسپلن میں نہیں رہنا سکھاتے. اب مان لیجیے ہم اسے ہوم ورک کرا رہے ہیں، اور اگر ہم ایک ٹائم بھی ٹائم باندھ لیں ہوم ورک کا تو وہ ہوم ورک کر لیتا ہے، لیکن اگر ہم اسے بے وقت ہوم ورک کرائیں گے یا پڑھائیں گے تو بچے پہ اس کے بات کا اثر بھی نہیں ہوگا اور وہ جلدی سے پڑھنے بھی نہیں بیٹھے گا. لیکن جب وہ ڈسپلن میں چلے گا اور ایک پتہ ہے کہ یہ والا کام مجھے کرنا ہے تو وہ ایک دم سے اس کام کو کر لے گا. اچھا یہیں پر موبائل کی بھی بات ہو جاتی ہے. ہم مائیں جو ہوتی ہے بچوں کو موبائل دے دیتی ہے چپ کرانے کے لیے بھی، اور اگر ہمیں کچھ کام کرنا ہوتا ہے اس کے لیے بھی، لیکن بچے کو موبائل آپ زیادہ دیر مت دیں. بہت سی بچے ایسے ہوتے ہیں انہیں موبائل دے تو دیتے ہیں لیکن ان سے لینا بہت مشکل ہو جاتا ہے. تو بچے کو یہ والی بات بتا دیجیے کہ آپ کو اتنے ٹائم کے لیے آپ کو موبائل دے رہے ہیں، اس کے بعد آپ سے لے لیں گے. جب آپ بچے کو یہ والی باتیں سکھائیں گی تو اسے یہ بھی پتہ ہوگا ہاں بھائی مجھ سے موبائل لے لیا جائے گا، اور اس بات پہ وہ روئے گا پیٹے گا نہیں، اور اسے احساس بھی ہو جائے گا. اچھا اب ہمارے بچے بے وقت کچھ چیز ضد کرنے لگتے ہیں، جیسے آج کل کے بچے باہر کی چیزوں کی بہت ضد کرتے ہیں، اور بہت سے بچے ہوتے ہیں ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی آنکھ ہی باہر کی چیزوں سے کھلتی ہے. تو یہ والی غلطی آپ اپنے بچوں کو بالکل بھی مت کرنے دیں. بچوں کو باہر کی چیزوں پر مت ڈالیے بلکہ گھر کے کھانے کی عادت ڈالیے. جب انہیں آپ شروع سے عادت ڈالیں گی تو آپ کے بچے سیکھیں گے کہ مینرز کیا ہے، اور جی ہماری کون سی حدیں ہیں. اور بچوں کو اچھے برے کی تمیز ایک ماں ہی سکھا سکتی ہے. اسے ڈسپلن میں رہنے کی عادت ڈالیں، کھانا کھانے سے پہلے ہینڈ واش کرنے کی عادت ڈالیں، ٹیتھ صاف کرنے کی عادت ڈالیں، غلطیوں میں پر سوری پڑھنے کی عادت ڈالیں، تھینک یو کہنے کی عادت ڈالیں. دیکھیے یہ جو مینرز ہوتے ہیں یہ مینرز میں بھی آتے ہیں اور ڈسپلن میں بھی آتے ہیں. تو آپ بچوں کو اچھی سے اچھی باتیں جتنی ہو سکے اتنا سکھائیے، اور اپنے بچوں پر زیادہ دھیان دیجیے. انہیں احساس دلائیے کہ آپ ماں ہیں اور ماں ہی بچے کو اچھی بری تمیز سکھا سکتی ہے. تو آئی تھنک آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. ایسی میں نے پچھلے ولاگ میں بھی اپنے بچوں کے سے ریلیٹڈ کچھ ویڈیوز شیئر کی تھی جو آپ کو کافی پسند آئی تھی، اور یہ بھی پسند آئے گی انشاءاللہ. تو ایسی مور ویڈیوز اور ولاگز لے کر میں آپ کے لیے آتی رہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. دعا میں یاد رکھیے گا اور اپنا ڈھیر سا خیال کریے گا. اور چینل پر نئے ہیں تو بھی سبسکرائب کر دیجئے، اور اگر آپ کو لگے کہ شیئر کرنے کی ضرورت تو شیئر بھی کر دیجئے. اور جو پوائنٹ یا کوئی بھی بات آپ کو اچھی لگی ہو تو پلیز کامنٹ ضرور کر دیجئے گا، کیونکہ آپ لوگوں سے مجھے موٹیویشن ملتا ہے. میری موٹیویشن آپ لوگ ہیں. آپ میری ولاگز پہ یا ویڈیوز پہ جیسا رسپانس دیتے ہیں اس سے مجھے موٹیویشن ملتا ہے.
تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔